का 62(1)(f) के तहत नाअहली की मुद्दत का फैसला सुना दिया। फैसला जस्टिस उमर अता बंदियाल ने सुनाया। जस्टिस अजमत सईद का इजाफी नोट। पार्लियामेंट में बैठने के लिए शफाफ और साफ गो होना चाहिए। दयानतदार और ईमानदार अफराद को पार्लियामेंट में भेजना है। अहलियत की मुद्दत का तायुन आइन में नहीं, जब तक डिक्लेरेशन मौजूद रहेगा नाअहली ताहयात होगी। 5 रुकनी बेंच का मुत्तफिक का फैसला। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मुस्लिम लीग के कारकुनों का एहतजाज। फैसला नामंजूर, काला कानून, हाय हाय के नारे। मरियम औरंगजेब कहती हैं फैसला करने वाले मासूम और बुज़दिल लोग हैं। नामुकम्मल ट्रायल पर नवाज शरीफ को नाअहल किया जाता है। पीपल्स पार्टी ने नाअहली की मुद्दत का तायुन करने का इख्तियार पार्लियामेंट को देने का मुतालबा कर दिया। नवीद कमर कहते हैं आइन पार्लियामेंट ने बनाया, किसी और को आइन में एक लफ्ज भी लिखने की इजाजत नहीं। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। जो तनकीद करते हैं करते रहें, मुफाद आमा में अज़खुद नोटिस लेता रहूंगा। जब जिहाद पर चल पड़े तो कोई करारदाद रास्ते में रुकावट नहीं बन सकती। चीफ जस्टिस के केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स। कहा अज़खुद नोटिस ना लें तो काम ही नहीं होते। मेरे खिलाफ एहतजाज तक करवा दिया गया, कोई बात नहीं, मुफाद आमा के लिए काम जारी रखूंगा। अदालत में इवनफील्ड रेफरेंस की समाअत। नवाज शरीफ, मरियम नवाज की हाजिरी इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर। कैप्टन रिटायर्ड सफदर अदालत में पेश। वकील अमजद परवेज की वाजिद जिया से जिरह जारी। सियालकोट में मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स कन्वेंशन की तैयारियां मुकम्मल। नवाज शरीफ और मरियम नवाज खिताब करेंगे। सियासत अगर इबादत है तो बाकिरदार क़यादतें क्यों नहीं? जमहूरियत अगर बेहतरीन निज़ाम हुकूमत है तो फिर अवाम तक समरात क्यों नहीं पहुँचती? इंसाफ, आइन और कानून की अमलदारी में कौन लोग रुकावट हैं? 35 साल से ज्यादा जमहूरी दौर में मईशत और इदारे क्यों कमजोर हुए? इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन कौन हैं और क्यों हैं? इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत है या टायरनी ऑफ मेजॉरिटी? आज अवाम, अदलिया और फौज एक पेज पर। और पाकिस्तान के वो लोग जो हमेशा चोर दरवाजे से आते हैं, उस डिक्टेटर के साथ, ज़िया-उल हक के साथ मिलके इस मुल्क में, क्योंकि मैं आज ये तारीखी बात इसलिए कर रहा हूं कि इस फैसले का ताल्लुक उस तारीख से है, इसलिए कुछ लोगों ने इक़्तिदार के खातिर उस डिक्टेटर का साथ दिया और साथ उस वक्त तक नहीं दिया, साथ देते आए, ताकि 18वीं तरमीम हुई तब भी उन लोगों ने उस निशानी को कायम रखने के लिए 18वीं तरमीम में उसकी ख़त्म करने की तजवीज़ को कबूल नहीं किया। पीपल्स पार्टी ने बड़े कोशिश की कि जी पार्लियामेंट की बालादस्ती अगर हम किसी और के हाथ में देंगे तो इससे न सिर्फ सियासतदानों को नुकसान होगा, मगर इस पार्लियामेंट की इंटीग्रिटी और सॉवरेंटी और उसकी बालादस्ती को भी नुकसान होगा। और आज वही है कि साबिक वजीर आजम जिनके ऊपर पानामा के
اسکینڈل کے الزامات تھے اس کو نااہل کیا گیا اور آرٹیکل 62(1)(f) کے تھرو نااہل کیا گیا، اور آج ان کو تاحیات نااہل کیا گیا۔ یہ وہی آرٹیکل ہے جو ضیاء الحق نے اس ملک کو دیا تھا جب میاں نواز شریف خود وزیر اعلیٰ تھے، مگر وہ دور بھی ہم بھول کے آگے بڑھے، ان آرٹیکل 62 اور آرٹیکل 63 کو ختم کرنے کی بات کی تھی، آج وہ نااہل ہو گئے۔ تو یہ بات ہماری ثابت ہوتی ہے۔ آج بھی میں پاکستان کے سیاستدانوں سے کہتا ہوں کہ پارلیمنٹ کی بالادستی کو تسلیم کرو گے تو اس ملک کی سیاست اور جمہوریت بھی چلے گی۔ اگر پارلیمنٹ کی بالادستی اور پاکستان کے آئین کو آپ اس اسپرٹ کے ساتھ تسلیم نہیں کرو گے تو اپنی سیاست کو کھو دو گے۔ پاناما کے سلسلے میں بھی ہم نے، اپوزیشن نے یہ کوشش کی کہ ہم اپنے فیصلے کریں، پارلیمنٹ خود اپنا فیصلہ کرے، سیاستدانوں کا فیصلہ پارلیمنٹ کرے، مگر میاں نواز شریف نے بار بار کہنے کے باوجود بھی پارلیمنٹ کے اس گزارش، اپوزیشن کی اس گزارش کو تسلیم کرنے کے بجائے اس نے جا کے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ اپنی سیاست کا جو منبع ہے وہ پارلیمنٹ سے ہٹا کے وہ سپریم کورٹ کے اندر لے گئے۔ سپریم کورٹ تو آئین کے تحت فیصلہ کرے گی، جو آئین کے اندر ہوگا اس کے اندر فیصلہ کرے گی، وہ باہر تو نہیں جائے گی۔ اس لیے سپریم کورٹ نے آئین کے تحت فیصلہ کیا، اور اب سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا ہے ان سب کو خندے پیشانی کے ساتھ قبول کرنا چاہیے۔ اب لڑنے جھگڑنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اپنی سیاست میں خود آ گئے ہیں۔ سیم پی ٹی آئی کے جہانگیر ترین کو بھی نااہل کیا گیا ہے۔ میں اس تفصیل میں نہیں جاتا کہ کیا یہ قربانی تو نہیں، میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا۔ شاہ صاحب سوال میں یہ کرنا چاہتا ہوں، یہ فیصلہ ہو گیا، سیاسی اثرات پر میں جاننا چاہتا ہوں آپ سے، کیا نواز شریف اس سے مظلوم ہوں گے، ان کی حمایت بڑھے گی، یا ان کی اپنی پارٹی پر گرفت کمزور ہوگی، لوگ اور ادھر ادھر نکلنا شروع ہو جائیں گے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ جب عدالتوں کے فیصلے ہوتے ہیں تو وہ مظلوم نہیں ہوتے۔ ہاں، ایسے فیصلے ہو جس میں نظر آئے کہ یہ فیصلہ نہیں ہے، قاتل اپنی قتل کرنے کی تیاری کر رہے ہیں، کیونکہ میاں نواز شریف نے 62 کو خود سپورٹ کی تھی، تو یہ اس کی وجہ سے اس فیصلے میں بڑا، اس آئین کے اس آرٹیکل میں بڑا کلیئر ہے جس میں میاں صاحب کو سزا دی گئی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کا جو عدلیہ نے فیصلہ کیا، دنیا کے کسی عدالت نے، دنیا کے کسی فورم نے اس کو ایکسپٹ نہیں کیا، اور یہ بہت بڑی کلی جو اس کو سب کہتے ہیں کہ جوڈیشل مرڈر تھا وہ۔ تو کوئی فیصلے ضرور نہیں ہے کہ عدالت کرے اور صحیح ہو، اور اس قانون کے اندر جو خلاف تھی اس کو عدالتوں نے نگیٹ کیا، اوائڈ کیا، اس پہ گئے نہیں، اس شہادتوں پہ نہیں گئے، ان گواہوں کی جو شہادت پہ نہیں گئے، انہوں نے ڈکٹیٹر کے کہنے پہ۔ آج ڈکٹیٹر یہاں کوئی نہیں ہے، آج تو میاں نواز شریف کی اپنی خود حکومت ہے، وزیر اعظم وہ خود تھے، وزیر اعظم ابھی خود ہے، کیبنٹ ان کی ہے، حکومت ان کی ہے، اس درمیان ان کو سزا ہو رہی ہے، اس میں مظلوم ہونا لیگی کارکن جو ہے انہوں نے صرف جسٹس کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں، بلکہ وہ فیصلے کے خلاف بھی نعرے لگا رہے ہیں، تو سپریم کورٹ کو بلاک کرنا کیا یہ منصفانہ ہے؟ کیا یہ بات جیسے اس دن اگر سزا ہو جاتی کلپریٹ کو تو آج یہ دن نہیں دیکھتے یہ لوگ۔ یہ سپریم کورٹ کا بھی فیلیور ہے جو اپنے فیصلے نہیں کیے، اقربا پروری کی ان لوگوں نے۔ جی وقت میں ڈپینڈ کرتا ہے کہ عوام کیا فیصلہ کرتے ہیں، کون سی پارلیمنٹ لے آتے ہیں،
اور پارلیمنٹ پھر کیسے فیصلہ کرتی ہے وہ تو ڈیپینڈ کرے گا کہ عوام کیا فیصلہ کرتے ہیں. تیارہ سازش کیس کے ساتھ مسلم لیگ نون فیصلے ہو رہی ہے اور کہہ رہی ہے جس کی فیصلہ نہیں ہوا تو رو نواز رو کا جو نعرہ ہے ابھی تک ان کا رونا بند نہیں ہو رہا, فیصلے تسلیم نہیں کر رہے. تیارہ کیس اور طریقے کا تھا, وہ ایک ڈکٹیٹر تھا ورسز ایک پارلیمنٹ تھی, پارلیمنٹ وزیر اعظم تھا الگ بات تھی. اس وجہ سے پیپلز پارٹی نے بھی ان کا ساتھ دیا تھا کیونکہ ایک ڈکٹیٹر نے شب خون مارا تھا, اس کے دباؤ کے تحت عدالت. آج شریف ہے وہ اس قانون جس کی مدد میاں محمد نواز شریف نے کی تھی, جس کو 18ویں صدی میں ختم کیا جا سکتا تھا, جو ڈکٹیٹر کا دیا ہوا قانون تھا. اس ڈکٹیٹر کے جتنے قانون تھے وہ سارے ختم کیے گئے, آئین میں جو آرٹیکلز تھے ختم کیے گئے, مگر یہ میاں نواز شریف نے 62 63 ختم ہونے نہیں دیا. چارٹر آف ڈیموکریسی پیپلز پارٹی نے عمل کیا, میاں صاحب کو گزارشات کی. 95% چارٹر آف ڈیموکریسی ہم نے پورا کیا, 5% جو میاں صاحب کو کرنا تھا وہ کیا جو جوڈیشل میں تھا. باوجود ہم نے کیا چارٹر آف ڈیموکریسی کے تحت میاں صاحب نے چیف جسٹس اس وقت کے کہنے پہ دباؤ ڈال کے وہ بھی واپس کروایا. شاہ صاحب لمٹ کے حوالے سے شاہ صاحب لمٹ کے حوالے سے 62(1)(f) میں کوئی حد مقرر نہیں کی گئی نااہلی کے حوالے سے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بحیثیت پارلیمنٹیرین اس کو آج تو یہ سیاست ہے کہ آپ نے دیکھا کہ آج پارلیمنٹ سے جب لیجسلیشن ہو رہی تھی تو حکومت نے بیک اپ کیا. قائد اس پہ اختلاف سید خورشید شاہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. آپ کو بتائیں کہ نواز شریف اور جہانگیر ترین تاحیات نااہل ہو گئے ہیں. سپریم کورٹ نے بڑا فیصلہ سنا دیا ہے. سپریم کورٹ نے آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی کی مدت کے تعین پر یہ فیصلہ سنایا ہے. عدیل سرفراز ہمارے ساتھ ہیں, ان سے جانتے ہیں. عدیل, تاحیات طور پر دونوں شخصیات کو نااہل کر دیا گیا ہے, کیا تازہ ترین صورتحال ہے, کیا اپڈیٹس ہیں؟ سپریم کورٹ نے انتہائی اہم فیصلہ سنایا ہے. چیف جسٹس کی سربراہی میں چار رکنی خصوصی بینچ نے آج آرٹیکل 62(1)(f) کی تشریح سے متعلق فیصلہ سنایا اور سپریم کورٹ نے آئین کے آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی کو تاحیات قرار دے دیا ہے. اس جو نااہلی ہوگی اب اس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف سمیت جہانگیر ترین اور دیگر جتنے بھی درخواست گزار تھے, اس کیس میں بالخصوص 13 درخواست گزار تھے جنہیں جعلی ڈگریوں کی بنیاد پر صادق اور امین قرار نہ دیتے ہوئے نااہل قرار دیا گیا تھا اور ان کو آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت اپنے گھروں میں بھیج دیا گیا تھا. اب انہوں نے سپریم کورٹ سے رجوع کر رکھا تھا. اس سلسلے میں عدالت نے اب اس کی تشریح سے متعلق ایک لارجر بینچ تشکیل دیا تھا. چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ نے مسلسل اس کیس کی 10 سماعتیں کی تھی. اس لارجر بینچ میں چیف جسٹس کے علاوہ جسٹس عظمت سعید شیخ, جسٹس عمر عطا بندیال, جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس سجاد علی شاہ بھی شامل تھے. 10 سماعتوں کے بعد 14 فروری کو سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ محفوظ کیا اور آج یہ فیصلہ سنایا گیا ہے. جسٹس سجاد علی شاہ آج فیصلہ سنانے والے بینچ میں شامل نہیں تھے, وہ کوئٹہ ہونے کی وجہ سے آج 4 رکنی خصوصی بینچ نے یہ فیصلہ سنایا اور فیصلے میں بنیادی طور پر یہی کہا گیا ہے کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی تاحیات ہوگی. تاہم دوسری جانب جب ہماری وکلاء سے بات ہوئی اور سینئر قانون دان سے بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا ہے کہ ابھی بھی یہ جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ ابھی بھی اس کی مدت کا تعین کر سکتے ہیں, کسی بھی وقت ایک ترمیم کر کے اس آئین میں اس کی جو مدت ہے اس کا تعین کیا جا سکتا ہے. آیا وہ مدت انہوں نے تاحیات ہی رکھنی ہے یا اس کو کم کر کے 5 یا 8 سال بھی رکھی جا سکتی ہے. لیکن اگر فی الوقت بات کی جائے تو سپریم کورٹ نے آج ایک انتہائی اہم اور بڑا فیصلہ دیا ہے جس کے مطابق اب سابق وزیر اعظم نواز شریف اور جہانگیر ترین سمیت جتنے بھی نااہل شخص ہیں جو آرٹیکل 62(1)(f) کی زد میں آئے ہیں وہ اب تاحیات نااہل ہیں اور وہ کسی بھی طرح الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے. جسٹس عمر عطا بندیال نے یہ 60 صفحات پر مشتمل جو تفصیلی فیصلہ ہے یہ تحریر کیا ہے, جس میں جسٹس عظمت سعید شیخ نے اپنا اضافی نوٹ بھی دیا ہے. جسٹس عمر عطا بندیال
वज़ीर-ए-आज़म ने अपने फैसले में ये लिखा है कि आर्टिकल 62(1)F के तहत कोई भी शख्स जो रुकन पार्लियामेंट मुंतखब होता है उसका सादिक और अमीन होना इंतहाई लाज़मी है। और चौधरी गुलाम ज्वाइन किया है, उनसे इस बारे में बात करते हैं। चौधरी साहब, क्या समझते हैं आप ताहयात नाअहल किया गया है दोनों शख्सियात को, लेकिन मुस्लिम लीग नून के जो कारकुन हैं बहुत शोर मचा रहे हैं, इसे काला कानून काला फैसला करार दे रहे हैं। नहीं तो वो तो सियासी तौर पर उन्होंने अपना बयानिया जो है उन्होंने बनाया हुआ है, उसके मुताबिक एहतजाज कर रहे हैं ना। लेकिन 2-4 दर्जन अगर बंदे आ गए हैं तो उससे क्या फर्क पड़ेगा 22 करोड़ के मुल्क में। और ये जो बाज लोग कहते हैं ये उनके बड़े जलसे हो गए और वो ये, मैं नहीं इसको मानता। इनकी हुकूमतें जब हट जाएंगी, निगरान हुकूमतें आएंगी और एक गैर जानबदार फ्री फेयर इम्पार्शल इलेक्शन होंगे, उसमें जब कोई ये या कोई और मैंडेट लेगा उसके मुताबिक हम देखेंगे कि मुल्क किधर जा रहा है। फिलहाल तो नवाज शरीफ की जो सियासत है उस पर एक किस्म का मुकम्मल जो है फैसला आ गया है कि फिलहाल उनका पाकिस्तान की सियासत, इक़्तिदार और हुकूमत में कोई किरदार नहीं होगा। सही। कुछ देर पहले चौधरी साहब सैयद खुर्शीद शाह साहब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि पार्लियामेंट की बालादस्ती को तस्लीम करना चाहिए और जब पार्लियामेंट की बालादस्ती किसी और के हाथ में होगी तो फिर इस तरह के फैसले सामने आएंगे। नहीं, वो ठीक कह रहे हैं ना। 62 अलफ जो है अगर उसमें आइन में तरमीम कर दे, अगर पार्लियामेंट कल कर दे, परसों कर दे, लेकिन उसके लिए आइन के अंदर तरमीम के लिए 2/3 मेजॉरिटी चाहिए दोनों हाउसेज में, कौमी असम्बली में भी और सेनेट में भी। अगर इनके पास होती तो 28 जुलाई के बाद ये 15 दफा ये कर लेते। वो एक वोट से सिर्फ इन्होंने वो नहली वाले सदर को बनवाया था, लेकिन अब वो भी खत्म हो गया पास। तो इसलिए उसके लिए कहना आसान है, लेकिन 2/3 मेजॉरिटी बड़ी जरूरी है। इस तरमीम करके आइन में फिर इनको वापस लाया जा सकता है, उसके बगैर नहीं। और वो भी जुडिशल उस पर अदालतें फिर भी उसको भी देखेंगी कि ये बदनीति पर मबनी है या आइन की रूह के मुताबिक। सही। चौधरी साहब साथ ही रहिएगा, हमें ज्वाइन किया है सईद काजी साहब ने। सईद काजी साहब, बड़ा फैसला है मियां नवाज शरीफ के लिए भी, जहांगीर तरीन के लिए भी। ज़्यादातर अभी तक यही देखा गया है कि मियां नवाज शरीफ के फैसले के हवाले से ही रद्द-ए-अमल आ रहा है। उनकी पार्टी के कारकुन इस पर एतराज़ कर रहे हैं, दुखी भी हैं। तहरीक इंसाफ की जानिब से उस तरह से रद्द-ए-अमल नहीं आया। जी हाँ, उधर एक खामोशी रहेगी क्योंकि जो डैमेज है वो उसका एक्सटेंट इतना बड़ा नहीं है पीटीआई के लिए, क्योंकि पीटीआई के जो मेन लीडर हैं वो तो सियासत में मुकम्मल तौर पर रहेंगे और आइंदा कोई रोल भी प्ले कर सकते हैं, बड़ा या छोटा। लेकिन और जहांगीर तरीन की भी अहमियत थी मगर उतनी नहीं है जितनी इमरान खान की थी। मगर मुस्लिम लीग नून के लिए ये एक बड़ा और अहम फैसला है और मेरे ख्याल में ये फैसले जो आ रहे हैं, अब मियां नवाज शरीफ साहब को आहिस्ता आहिस्ता इन्हें कबूल करने का जो कबूल करना भी पड़ेगा और इन्हें कबूल कर भी लेना चाहिए, क्योंकि ये वो फैसले हैं और ये वो आईनी तरमीम है जो उनकी इंतहाई पसंदीदा तरीन तरमीम थी, जिस तरमीम को इन्होंने हटाने से बिल्कुल इनकार कर दिया जब 18वीं तरमीम हो रही थी और पीपल्स पार्टी ने इनको राब्ता किया था। और ये वही तरमीम है जो इनके जो रूहानी वालिद जिन्हें कहा करते थे ज़िया उल हक साहब, वो लेकर आए थे। तो मेरे ख्याल में इसको अब नविश्ते दीवार समझ के वो कबूल करें और आहिस्ता आहिस्ता वो उन्हें जो है वो अब इस रियलिटी को तस्लीम कर लेना चाहिए कि वो इस सियासत में उन्हें इस मुल्क की रियासत और रियासती इदारे लाए थे खास मकासद के लिए और अब वो आहिस्ता आहिस्ता इसमें से बाहर हो रहे हैं। तो वो जो अपने आप को एक बहुत बड़ा लीडर या अपने आप को नेल्सन मंडेला समझने वाला सिलसिला है, मेरे ख्याल में जिस तरह अंग्रेजी में कहते हैं रियलिटी बाइट, तो अब जो हकीकत है वो आहिस्ता आहिस्ता उन पर भी मुंकशिफ होगी और उनके इर्द गिर्द एक बहुत बड़ा एक पिछले 30-35 सालों में एक मफादाती स्ट्रक्चर बने हुए हैं जो ये कोई मैं नहीं मानता कि कोई बड़ी सोशल फॉलोइंग है या ये कोई ऐसे अवामी लीडर हैं, कोई नहीं, ये खवास के लीडर हैं। इस मुल्क की इशराफिया की पार्टी थी ये और अब इशराफिया अपना नया नुमाइंदा या नया लीडर ढूंढेगी और इसी तरीके से जो इलेक्टेबल्स हैं वो हवाओं का रुख देख के अपने नए जो हैं वो किबले तलाश करेंगे। तो ये एक सिलसिला है और इसमें कोई इतनी बड़ी कोई एक्सपेक्ट न करेंगे इस फैसले का कोई बड़ा कोई सियासी रद्द-ए-अमल होगा। सियासी रद्द-ए-अमल उस वक्त तक होगा जब तक इनके पास सरकारी मीडिया है और जब तक सरकारी ओहदे हैं। जब ये नहीं रहेंगे तो मुमकिन है कि प्राइवेट मीडिया भी कभी कभी इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसों में जाना छोड़ दे। तो ये हकीकत है, एक तारीख का मोड़ है वो आया है और इसको मेरे ख्याल में मुस्लिम लीग नून को और जो उसमें लोग बैठे हुए हैं कोई रैशनल अगर हैं तो वो उन्हें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए और अब इस नए
دنیا اور بدلی ہوئی دنیا میں اپنے مقام کی تلاش کریں اور اگر کرنا چاہتے ہیں. اور نواز میاں شہباز شریف صاحب بھی دیکھیں کہ اگر وہ بھی ریلیونٹ رہتے ہیں کیونکہ اب ان کے حوالے سے بھی بڑے کیسز کھل رہے ہیں, سامنے آ رہے ہیں کیسز. ہمارے ساتھ رہے گا سعید قاضی صاحب, چودھری غلام حسین صاحب ساتھ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. چودھری صاحب, آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ الیکشن سر پر ہیں, بہت کم وقت باقی رہ گیا ہے, نگران حکومت بھی بننے کو ہے, اور ایسے میں میاں نواز شریف کا تاحیات نااہل ہو جانا مجموعی طور پر سیاسی میدان میں مسلم لیگ نون کی پوزیشن پہ کس حد تک اثر انداز ہوگا؟ ان کی پوزیشن جو ہے 28 جولائی کے بعد جو خراب ہے وہ خراب تر ہوگی, اور اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ ان کی پارٹی یا ان کے لوگ یا ان کے جو وفادار ہیں, ایم این اے ہیں, ایم پی ہیں, وزیر ہیں, وزیر اعظم ہیں, وزیر اعلیٰ ہے, اور جو ان سے توقعات لگا کے بیٹھے, اور ایک بڑا حلقہ ہے ان کا مؤثر کانشنسی ہے حلقہ, یعنی جس کو آپ کہہ لیں کہ پولیٹیکل جو ان کے فالوور ہیں وہ متعلق رہیں گے اور وہ میز نعرے بجیں گے, جی وہ تو کرتے رہیں گے. لیکن اس وقت فی الحال میاں نواز شریف کا سیاسی مستقبل ایک کسی وزیر اعظم کے عہدے کے لیے, صدر کے عہدے کے لیے یا کسی عوامی عہدے کے لیے اپنی ان کی ذات کی حد تک قصہ ختم ہو گیا ہے جب تک کہ آئین میں ترمیم نہیں ہوتی. صحیح. سعید قاضی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آج جب وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے اس فیصلے کے فوری بعد میڈیا سے گفتگو کی تو وہ اس فیصلے کو طیارہ کیس کے فیصلے سے قرار دے رہی تھی, اس سے ملتا جلتا, اور پھر ذوالفقار علی بھٹو شہید کا جو فیصلہ ہوا تھا اس سے بھی وہ اس کو ملا رہی تھی. آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی سملیرٹی ہے, کوئی برابری بنتی ہے؟ دیکھیں, پیپلز پارٹی کو سمجھنے کے لیے آپ کو 68-69 کی تحریک کو سمجھنا پڑے گا. پیپلز پارٹی کی تحریک نے جنم لیا تھا, پیپلز پارٹی نے جنم لیا تھا 68-69 کی وہ تحریک جو 138 دن جاری رہی تھی, اور پاکستان کی بلکہ جنوبی ایشیا کی سب سے بڑی اور سب سے طویل ترین تحریک تھی جو عوام نے اس ملک میں برپا کی تھی, اور اس نے پاکستان کی تاریخ کا رخ موڑ دیا تھا. اور آج تک وہ کوشچن جو اس تحریک نے اٹھائے تھے اب تک انریزالوڈ ہے. ہر جنگ کے 89 کے بعد سے وہ پیچھے منظر میں گئے, مگر سوال آج بھی روٹی کپڑے مکان کا موجود ہے, اور آنے والے دنوں میں جب بھی کوئی ریئل سیاسی لڑائی لڑی جائے گی یا کھلے گا میدان تو وہ پھر سے وہی سوال اٹھیں گے جو اس تحریک میں اٹھے تھے. ہاں, اس کو کچلنے کے لیے ریاست نے کیا کیا, اس زمانے کی فوجی اور عسکری قیادت نے کیا کیا, نواز شریف صاحب نے ان کی کیسے حمایت اور مدد کی, یہ ایک الگ بات ہے. لیکن پاکستان کی تاریخ میں نہیں سمجھتا کہ بہت بڑی کوئی سوشل فالوئنگ, نواز شریف صاحب کی سوشل فالوئنگ ہے مڈل کلاسز میں, تاجروں میں اور جو اشرافیہ میں ہے, اور چونکہ عوام کی اور عوامی سیاست پسپا ہو چکی ہے لہذا منظر پہ یہی نظر آ رہے ہیں, اور لگتا ہے ان کی بہت بڑی کوئی سوشل فالوئنگ ہے. میں دیکھوں گا جس دن یہ کہ تحریک حکومت سے باہر رہ کے چلاتے ہیں, ڈی سی او پٹواری اور کالے دھن کی مدد کے بغیر یہاں پہ جلسہ جب کریں گے تو ہم دیکھ لیں گے کیسے ہوتا ہے وہ جلسہ, اور وہ کون کرتا ہے. ہم نے دیکھی ہیں تحریکیں کیسے چلائی جاتی ہیں, جانیں دینی پڑتی ہیں. لاہور کے قلعے میں کون, یہ چودھری صاحب بھی لاہور کے قلعے میں رہے ہیں جو میرے ساتھ موجود ہیں اس وقت. تو یہ آسان کام نہیں ہے. یہ جو ایئر کنڈیشن گاڑیوں میں بیٹھ کے اور 11 12 گاڑیوں کے قافلے میں جا کے پریس کانفرنسز کرنا اور بات ہے, اور سڑکوں پہ آ کے ریاست سے ٹکرانا اور کام ہے. وہ اور لوگ تھے, یہ اور لوگ ہیں. یہ جب آئیں گے تو ہم بھی دیکھ لیں گے بھائی, ہم دیکھیں گے کس طرح سے یہ ریزسٹنس کرتے ہیں. کوئی ایسی کہانی نہیں ہوگی, لہٰذا یہ چلتا رہے گا. مینجمنٹ کی سیاست چلے گی, کیونکہ اب ہماری بدقسمتی سے پولیٹیکل فورسز جو ہیں انہوں نے اپنے ذاتی مفادات, اپنی جو کاروباری مفادات پہ سیاست کو قربان کیا ہے. لہٰذا اس وقت ریاست ڈومینیٹ کرے گی, اور آنے والے سیاست میں بھی اور آنے والے الیکشن میں بھی کرے گی, اور یہ مناظر ہم دیکھتے رہیں گے. باقی ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے جب تک کہ یہ ٹی وی کیمروں سے 4 دن ان کو ٹی وی کیمرہ کوریج نہ دے تو میں دیکھوں ان میں سے لیڈر کون اور کون نیلسن منڈیلا ہے. لہٰذا کچھ ہونے والا نہیں ہے. یہ فیصلے ہو رہے ہیں, اچھے فیصلے ہیں, ہونے چاہیے. ایک عبرت کی نگاہ ہے اور ایک عبرت کے نشان ہے یہ لوگ, اور یہ اپنے کیے اچھے فیصلے ہیں اور یہ ہونے چاہیے. سعید قاضی صاحب, چودھری صاحب سے بات کرتے ہیں. چودھری صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں مسلم لیگ نون کی جو لیڈرشپ ہے وہ ہر عدالتی فیصلے کے بعد اور آج اس فیصلے کے بعد بھی یہی کہتے دکھائی دیے کہ اب ہم عوام کی عدالت میں جائیں گے, اس سے کیا مراد ہے؟ تو ٹھیک کہہ رہے ہیں, عوام کی عدالت میں جائیں گے. مطلب ہے ہمارے لوگ جب الیکشن کے ذریعے منتخب ہوں گے اور اگر ہمارے پاس اکثریت ہوگی تو ان فیصلوں کا ہم تبدیل کر دیں گے. ہم نے ابھی تک اس کو غور نہیں کیا کہ یہ نااہلی جو ہے اصل میں لوگ بہت گڑبڑ کر دیتے ہیں. اگر نااہلی سزا ہوتی تو یہ وزیر اعظم سے صدر کو مشورہ دلوا کے اس کو اوور ٹرن کر دیتے, اس کو ختم کرا لیتے ممنون سے.
तो नहली ठीक है, चौधरी गुलाम हुसैन साहब, सईद काजी साहब हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, इसके बाद गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। सियासत अगर इबादत है तो बाकिरदार क़यादतें क्यों नहीं? जमहूरियत अगर बेहतरीन निज़ाम हुकूमत है तो फिर अवाम तक समरात क्यों नहीं पहुँचती? इंसाफ, आइन और कानून की अमलदारी में कौन लोग रुकावट हैं? 35 साल से ज्यादा जमहूरी दौर में मईशत और इदारे क्यों कमजोर हुए? इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन कौन हैं और क्यों हैं? इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत है या टायरनी ऑफ मेजॉरिटी? आज अवाम, अदलिया और फौज एक पेज पर। देखिए प्रोग्राम पॉइंट ऑफ व्यू पीर से जुमेरात रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। बाज़ार सियासत में हर तरफ शोर, कहीं ज़ाती मफादात और मखसूस एजेंडों की तकमील के लिए। इस शोर में दब गई जमहूर के ऐवानों में जमहूर की आवाज। हक बयानी के कहत में मेरी ज़बान कहत का शिकार हुई न होगी। आपकी राय मुहतरम, मगर पाकिस्तान और सिसकती बिलकती मजबूर और लाचार अवाम के लिए हर गलत बात पर हम करते आए और करेंगे इख्तिलाफ राय। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर से जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। मत बोलो, मैं पाकिस्तान का अगला वजीर आज़म हूं। बेटे चुप हो जाओ, इसमें रोने वाली क्या बात है? पापा, JD वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछे थे मुझसे। ओए नवाज शरीफ, हमारे सोनिया, मैं हूँ आपकी होस्ट शहजादी SHO। के बाद मैं जब भी दूरबीन से देखता हूँ मुझे साजिश नजर आती है। هذا دوكون هذا فراد। हम जीत गए हैं, अब हम वजीर आज़म बनेंगे। देखिए, क्योंकि जमहूरियत है। हर जुमा, हफ्ता और इतवार की रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। मुझे इख्तलाफ है बढ़ते हुए जुल्म से, मुझे इख्तिलाफ है जुल्म सहने वालों से, मुझे इख्तिलाफ है कौम को अंधेरे में रखने वालों से। राय होगी तो इख्तिलाफ भी होगा। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर से जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम DNA। देखिए प्रोग्राम DNA पीर से जुमेरात रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं,
बिगड़ती है, लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा 8 में। देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। खोज रगों में इंसाफ मिलने की उम्मीद है। मनी ट्रेल, टैक्स और जायदाद की मुकम्मल तफसील अदालत को फराहम की। आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहली ताहयात होनी चाहिए, ये कहना है जहांगीर तरीन का। उन्होंने ट्वीट किया है कि मेरे केस में ऐसा नहीं है, मेरी नजरसानी की अपील ज़ेरे इल्तिवा है। मेरी नजरसानी की अपील ज़ेरे इल्तिवा है, मुझे इंसाफ मिलने की उम्मीद है। उन्होंने कहा कि मनी ट्रेल, टैक्सेस और जायदाद की मुकम्मल तफसील अदालत को दे दी है, मुझे इंसाफ मिलने की उम्मीद है। आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहली ताहयात होनी चाहिए। जहांगीर तरीन ने यह ट्वीट किया है और उसमें कहा है कि मेरे केस में ऐसा नहीं है, मेरा केस इससे जरा मुख्तलिफ है, मुझे इंसाफ मिलने की उम्मीद है। मनी ट्रेल, टैक्सेस और जायदाद की मुकम्मल तफसील अदालत को दी है। जी हाँ बिल्कुल, जहांगीर तरीन की ट्वीट सामने आई है जिसमें उनका कहना है कि आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहली ताहयात होनी चाहिए। जहांगीर तरीन ने ट्वीट किया है कि मेरे केस में ऐसा नहीं है, मेरी नजरसानी की अपील ज़ेरे इल्तिवा है, मुझे इंसाफ मिलने की उम्मीद है। एक बार फिर से आपको बताएं कि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन ताहयात नाअहल हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहली की मुद्दत के तायुन पर फैसला सुना दिया है। आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहली ताहयात होगी। लॉजर बेंच ने यह फैसला दिया है। 5 रुकनी यह बेंच था जिसने यह मुतफिका तौर पर फैसला दिया है। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन नाअहल हो गए हैं। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन ताहयात नाअहल हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 62(1)(f) की तशरीह कर दी है। जस्टिस अजमत सईद शेख ने इजाफी नोट लिखा। नवाज शरीफ के खिलाफ जुम्मे को फैसला सुनाने की हैट्रिक हो गई। फैसले में कहा गया है कि जब तक डिक्लेरेशन मौजूद रहेगी नाअहली ताहयात होगी। पार्लियामेंट में बैठने के लिए साफ और शिफाफ गो होना चाहिए। आर्टिकल 62(1)(f) के तहत उम्मीदवार सादिक और अमीन होना चाहिए। लॉजर बेंच ने फैसला 5-0 से मुतफिका तौर पर यह फैसला सुना दिया है। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन ताहयात नाअहल कर दिए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 62(1)(f) की तशरीह भी कर दी। जस्टिस शेख अजमत सईद ने इजाफी नोट लिखा है। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के खिलाफ जुमे को फैसला सुनाने की हैट्रिक हो गई। फैसले में कहा गया कि जब तक डिक्लेरेशन मौजूद रहेगा ताहल नाअहली बरकरार होगी। नवाज शरीफ के ताहयात नाअहल होते ही सुप्रीम कोर्ट के बाहर नून लीगी ख्वातीन कारकुनों ने एहतजाज शुरू कर दिया। ख्वातीन कारकुन फैसला नामंजूर नामंजूर के नारे लगाते रही और ख्वातीन का यह कहना था कि वोट को इज्जत दो, मैं भी नवाज हूं के नारे भी सुनाई दिए। हाय हाय काला कानून के नारे लगाते रहे। नारे लगाते आप देख भी सकते हैं। नवाज शरीफ के ताहयात नाअहल होते ही सुप्रीम कोर्ट के बाहर नून लीगी ख्वातीन ने नारेबाजी शुरू कर दी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मरियम औरंगजेब सीखपा हो गई। कहती हैं ये वही फैसला है जो तैयारा केस और भुट्टो शहीद के बारे में सुनाया गया। मुंतखब वजीर आजम को ताहयात नाअहल करने का मजाक किया गया। वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। ये वही फैसला है जो 1999 में प्यारा केस में भी आया था। ये वही फैसला है जिससे शहीद भुट्टो को फांसी चढ़ाया गया था। पाकिस्तान के तीसरी दफा मुंतखब वजीर आजम को ताहयात नाअहल किया गया है। एक अकामे के ऊपर अपने बेटे की कंपनी से तनख्वाह ना लेने के ऊपर उस फैसले का ट्रायल हो रहा है जो फैसला ट्रायल से पहले आ चुका है। कि वो फैसला है जो एक अली बाबा और 40 चोरों ने नामुकम्मल दस्तावेजात के जरिए JIT रिपोर्ट पेश की।
नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन ताहयात नाअहल हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 62(1)(f) की तशरीह भी कर दी। जस्टिस शेख अजमत सईद ने इजाफी नोट लिखा है, नवाज शरीफ के खिलाफ जुमे को फैसला सुनाने की हैट्रिक हो गई, जबकि फैसले में कहा गया जब तक डिक्लेरेशन मौजूद रहेगा ताअहल नाअहली बरकरार रहेगी। ताहयात नाअहली बरकरार रहेगी। पार्लियामेंट में बैठने के लिए शफाफ और साफ गो होना चाहिए। आर्टिकल 62(1)(f) के तहत उम्मीदवार को सादिक और अमीन होना चाहिए। लार्जर बेंच ने फैसला 5-0 से मुत्तफिका तौर पर सुनाया है। अहम खबर है, बड़ा फैसला है। आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 62(1)(f) की तशरीह कर दी है। जस्टिस शेख अजमत सईद ने इजाफी नोट भी लिखा है। नवाज शरीफ के खिलाफ जुमे को फैसला सुनाने की हैट्रिक हो गई है। जुमे को फैसला सुनाने की हैट्रिक हो गई। फैसले में यह कहा गया जब तक डिक्लेरेशन मौजूद रहेगी नाअहली ताहयात रहेगी। पार्लियामेंट में बैठने के लिए शफाफ और साफ गो होना चाहिए। आर्टिकल 62(1)(f) के तहत उम्मीदवार सादिक और अमीन होना चाहिए। लार्जर बेंच ने फैसला सुना दिया। मुत्तफिका तौर पर यह फैसला सुनाया गया। 5 रुकनी बेंच है जिसने यह फैसला सुनाया है। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन नाअहल हो गए। ताहयात नाअहली का फैसला सुना दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 62(1)(f) की तशरीह भी कर दी। जी हां, बिल्कुल। जस्टिस शेख अजमत सईद ने इजाफी नोट लिखा है। नवाज शरीफ के खिलाफ जुमे को फैसला सुनाने की हैट्रिक हो गई है। फैसले में कहा गया है कि जब तक डिक्लेरेशन मौजूद रहेगा नाअहली ताहयात होगी। पार्लियामेंट में बैठने के लिए साफ और शफाफ गो होना चाहिए। आर्टिकल 62(1)(f) के तहत उम्मीदवार को सादिक और अमीन होना चाहिए। मजीद खबरें होंगी इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। सियासत अगर इबादत है तो बाकिरदार क़यादतें क्यों नहीं? जमहूरियत अगर बेहतरीन निज़ाम हुकूमत है तो फिर अवाम तक समरात क्यों नहीं पहुँचती? इंसाफ, आइन और कानून की अमलदारी में कौन लोग रुकावट हैं? 35 साल से ज्यादा जमहूरी दौर में मईशत और इदारे क्यों कमजोर हुए? इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन कौन है और क्यों है? इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत है या टायरनी ऑफ मेजॉरिटी? आज अवाम, अदलिया और फौज एक पेज पर। देखिए प्रोग्राम पॉइंट ऑफ व्यू पीर से जुमेरात रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। बाजारे सियासत में हर तरफ शोर, कहीं जाती मफादात और मखसूस एजेंडों की तकमील के लिए। इस शोर में दब गई जमहूर के ऐवानों में जमहूर की आवाज। हक बयानी के कहत में मेरी ज़बान कहत का शिकार हुई न होगी। आपकी राय मुहतरम, मगर पाकिस्तान और सिसकती बिलकती मजबूर और लाचार अवाम के लिए हर गलत बात पर हम करते आए और करेंगे इख्तिलाफ राय। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर से जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। मत बोलो, मैं पाकिस्तान का अगला वजीर आज़म हूं। बेटे चुप हो जाओ, इसमें रोने वाली क्या बात है? पापा, JG वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछे थे मुझसे। ओए नवाज शरीफ, सोनिया, मैं हूँ आपकी होस्ट शहजादी SHO। के बाद मैं जब भी दूरबीन से देखता हूँ मुझे साजिश नजर आती है। आजा दो कौन, आजा फ्रॉड। हम जीत गए हैं, अब हम वजीर आज़म बनेंगे। देखिए, क्योंकि जमहूरियत है। हर जुमा, हफ्ता और इतवार की रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। मुझे इख्तलाफ है बढ़ते हुए जुल्म से। मुझे इख्तिलाफ है जुल्म सहने वालों से।
मुझे इख्तिलाफ है कौम को अंधेरे में रखने वालों से। राय होगी तो इख्तिलाफ भी होगा। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय ईद से जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम DNA। देखिए प्रोग्राम DNA ईद से जुमेरात रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में। देखिए प्रोग्राम नसीम जहरा 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। खोज रगों में जहर उतारने वालों की, बेगुनाहों का खून बहाने वालों की। अगवा की हो वारदात या फंदे पे झूल रही हो लाश, और कैसे रुकेंगे खवातीन की तरफ बढ़ते हाथ। पहुंचेंगे हवालात अब सब धोखेबाज। क्योंकि हम करेंगे इंकशाफ। देखिए प्रोग्राम इंकशाफ हफ्ता और एतवार की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा, जिससे चाहूं बादशाही वापस ले लूं। इसराफील और ये तेरा गुलाम। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे जिब्रील और मिकाईल को मौत दे दे। आपको पता है कि हमारा ये अमल कबूल है या मरदूद है। अल्लाह चाहे तो कबूल कर ले, उसका एहसान है। वो रद्द कर दे, मरदूद कर दे, वो बेनियाज है। यहाँ खुद पड़े हुए हैं, यहाँ खैर पड़े हुए हैं, यहाँ मखलूक आ गई है, इसे खुरच के निकाल। अल्लाह की बारगाह से विक्ट्री स्टैंड के ऊपर खड़े होने के लिए 4 काम जरूरी हैं। ईमान, अमल इस अजीम रात में इबादत की अहमियत क्या है? शबे मेराजुल मुबारक के हवाले से और भी खास कलाम। वो रात कि जिसे दिन सजदा करता है। देखिए जुमातुल मुबारक की रात 12:30 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। बड़ी अदालत का बड़ा फैसला आ गया। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन को ताहयात नाअहल कर दिया गया। आर्टिकल 62(1)F की तशरीह के फैसले में जस्टिस अजमत सईद शेख ने इजाफी नोट लिखा है, जिसमें कहा गया है कि आर्टिकल 62(1)F इस्लामी इक़दार के ऐन मुताबिक है। अगर 62(F)(1) के तहत नाअहलियत मखसूस मुद्दत तक करार दी जाए तो इस शिक की अफादियत खत्म हो जाएगी। मज़ीद तफसीलात क्या हैं अदील सरफराज से जानते हैं। अदील सरफराज, बताइए इजाफी नोट के बारे में।
جی بالکل، آج سپریم کورٹ نے آرٹیکل 62(1)F کی تشریح سے متعلق تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ جسٹس عظمت سعید شیخ نے اس فیصلے میں ایک اضافی نوٹ لکھا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ آرٹیکل 62(1)F اسلامی اقدار کے عین مطابق ہے، اور اگر 62(1)F کے تحت نااہلیت مخصوص مدت تک قرار دیا جائے تو اس شک کی افادیت بھی ختم ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ آئین بنانے والوں نے جان بوجھ کر یہ شک رکھی ہے تاکہ نااہل شخص منتخب ہی نہ ہو۔ جب آئین کی شک 62(1)F میں مدت کا تعین نہیں ہے تو عدالت کیسے کر سکتی ہے؟ جیسے عظمت سعید شیخ نے کہا ہے کہ آرٹیکل 62(1)F کی تشریح میں احتیاط کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ آرٹیکل 62(1)F کی تشریح اس کی موجودہ حالت میں ہی کرنی ہوگی۔ اضافی نوٹ میں یہ بھی کہا ہے کہ نااہلی کا ڈکلیریشن قانونی تقاضے پورے نہ کرنے پر ہی جاری ہوتا ہے اور ڈکلیریشن کی موجودگی تک نااہلی برقرار بھی رہے گی۔ جسٹس عظمت سعید شیخ نے یہ بھی کہا ہے کہ ڈکلیریشن کی موجودگی سے متاثرہ شخص اہلیت سے محروم رہے گا اور نااہلی کی مدت کا تعین آرٹیکل 63 میں ہے، 62 میں نہیں ہے۔ جیسے عظمت سعید شیخ نے کہا ہے کہ بعض وکلاء کے مطابق تاحیات نااہلی کا فیصلہ سنگین ہوگا۔ آئین سازوں نے آرٹیکل 62(1)F میں نااہلی کی مدت کا تعین بھی نہیں کیا۔ اضافی نوٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ عدالت آئین کی تشریح کر سکتی ہے، آئین میں ترمیم نہیں کر سکتی۔ مدت کا تعین نہیں تو عدالت کیسے میعاد مقرر کر سکتی ہے؟ اضافی نوٹ میں جیسے عظمت سعید شیخ نے یہ بھی کہا ہے کہ اٹارنی جنرل نے بھی کہا کہ ڈکلیریشن کی موجودگی تک نااہلی برقرار رہے گی۔ عدالت کئی فیصلوں میں قرار دے چکی ہے کہ نااہلی دائمی ہوگی۔ یہ آج اضافی نوٹ لکھا ہے جیسے عظمت سعید شیخ نے۔ اپڈیٹ کے لیے بہت شکریہ دل سرفراز۔ مریم نواز آج سیالکوٹ میں سوشل میڈیا ورکرز کنونشن سے خطاب کریں گی جس کے لیے تیاریاں جاری ہیں۔ شہر بھر میں خیر مقدمی بینرز لگا دیے گئے ہیں۔ کنونشن کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ شہر بھر میں خیر مقدمی بینرز لگا دیے گئے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی سوشل میڈیا کنونشن ہے اور اس جلسے سے خطاب کریں گی مریم نواز۔ اشفاق ہمارے ساتھ موجود ہے۔ میاں اشفاق بتائے گا تیاریاں مکمل ہیں جلسے کی؟ جی بالکل، مسلم لیگ نواز کا یہ سوشل میڈیا ورکر کنونشن ہے جو ریلوے روڈ سے ملحقہ راجہ روڈ پر جو ہے وہ شروع ہونے جا رہا ہے، اور اس وقت تیاریاں جو ہے وہ مکمل طور پر عروج پر ہیں۔ سٹیج جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ شہر کے تمام جو شاہراہ ہیں اس پر جو استقبالی بینرز ہیں وہ لگ چکے ہیں، ہورڈنگ بورڈ لگ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی مسلم لیگی قیادت کے جو تصویریں اس پر آویزاں ہیں، اس کے علاوہ جتنے بھی امیدواران ہیں صوبائی یا قومی اسمبلی کے، ان کی جانب سے جو ہے وہ مریم نواز کے استقبال کے لیے جو ہے وہ فلیکسز لگائی گئی ہیں۔ تو انتظامیہ کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ 10,000 کے قریب جو ہے وہ کرسی لگائی جائے گی، اور جہاں پر مسلم لیگی کارکنان کی ایک بڑی تعداد جو ہے۔ بہت شکریہ میں اشفاق تفصیلات کے لیے۔ آج ایک تاریخی فیصلہ آیا ہے۔ نواز شریف کی تاریخ رہی ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے لیے گڑھا کھودتے ہیں، یہ کہنا ہے ماہر قانون بابر اعوان کا۔ بی ٹی آئی رہنما کا مزید کہنا تھا کہ شہید بی بی کا احتساب کرنے کے لیے کھودے گئے گڑھے میں نواز شریف خود گر گئے۔ آج ایک تاریخی فیصلہ ہے اور اس اعتبار سے زیادہ تاریخی ہے کہ میں اس وقت لا منسٹر تھا جب 18ویں آئینی ترمیم کی تیاری ہو رہی تھی۔ ہم سارے کہہ رہے تھے کہ اس پروویژن کو یا انٹرپریٹ کیا جائے یا نکال دیا جائے، اور اس کی مخالفت صرف 2 طبقوں نے کی۔ ایک جو نواز شریف صاحب کے حمایتی مولوی صاحبان تھے اور دوسرا نواز شریف کی پارٹی نے کی۔ اور نواز شریف کی یہ تاریخ رہی ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے لیے کھڈا کھودتے ہیں۔ سب سے پہلا کھڈا انہوں نے جب پچھلے دور میں احتساب کرنا چاہا شہید بی بی صاحبہ کا، اس وقت کھودا اور اس میں خود گرے اس کھڈے میں۔ دوسرا کھڈا اس وقت جب انہوں نے اپنے سیاسی مخالفوں کے لیے سلو ڈاؤن اور احتجاج کو بھی اینٹی ٹیررزم ایکٹ 97 میں جرم قرار دیا۔ تیسرا کھڈا انہوں نے اس وقت کھودا جب انہوں نے وہ احتساب ایکٹ بنایا ظالمانہ اس دور کا، جس میں اپنے گھر کے ایک ملازم ٹائپ کے ایک آدمی کو انہوں نے اس کا سربراہ بنایا۔ اور چوتھا کھڈا تب تھا جب 18ویں ترمیم میں یہ جا رہی تھی یہ پروویژن اور انہوں نے اس کو روکا، اور ہم کہہ رہے تھے کہ اصل حالت میں بحال ہونے دیں۔ یہاں وقت ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ سیاست اگر عبادت ہے تو باکردار قیادتیں کیوں نہیں؟ جمہوریت اگر بہترین نظام حکومت ہے تو پھر عوام تک ثمرات کیوں نہیں پہنچتی؟ انصاف، آئین اور قانون کی عملداری میں کون لوگ رکاوٹ ہیں؟ 35 سال سے زیادہ جمہوری دور میں معیشت اور ادارے کیوں کمزور ہوئے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمن
کون ہیں اور کیوں ہیں؟ اس ملک میں حقیقی جمہوریت ہے یا ٹائرنی آف میجورٹی؟ آج عوام، عدلیہ اور فوج ایک پیج پر۔ دیکھیے پروگرام پوائنٹ آف ویو پیر سے جمعرات رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ بازار سیاست میں ہر طرف شور، کہیں ذاتی مفادات اور مخصوص ایجنڈوں کی تکمیل کے لیے۔ اس شور میں دب گئی جمہور کے ایوانوں میں جمہور کی آواز۔ حق بیانی کے قحط میں میری زبان قحط کا شکار ہوئی نہ ہوگی۔ آپ کی رائے محترم، مگر پاکستان اور سسکتی بلکتی مجبور اور لاچار عوام کے لیے ہر غلط بات پر ہم کرتے آئے اور کریں گے اختلاف رائے۔ دیکھیے پروگرام اختلاف رائے پیر سے جمعرات رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ مت بولو، میں پاکستان کا اگلا وزیر اعظم ہوں۔ بیٹے چپ ہو جاؤ، اس میں رونے والی کیا بات ہے؟ پاپا، جی والوں نے بہت مشکل سوال پوچھے تھے مجھ سے۔ نواز شریف سونیا، میں ہوں آپ کی ہوسٹ شہزادی SHO۔ یہ بات میں جب بھی دوربین سے دیکھتا ہوں مجھے سازش نظر آتی ہے۔ ہم جیت گئے ہیں، اب ہم وزیر اعظم بنیں گے۔ دیکھیے کیونکہ جمہوریت ہے، ہر جمعہ، ہفتہ اور اتوار کی رات 11:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ مجھے اختلاف ہے بڑھتے ہوئے ظلم سے، مجھے اختلاف ہے ظلم سہنے والوں سے، مجھے اختلاف ہے قوم کو اندھیرے میں رکھنے والوں سے۔ رائے ہوگی تو اختلاف بھی ہوگا۔ دیکھیے پروگرام اختلاف رائے پیر سے جمعرات رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ تجربہ بھی، سوچ بچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی، اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں، پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر، ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ، یوں بنتا ہے ایک پروگرام DNA۔ دیکھیے پروگرام DNA پیر سے جمعرات رات 11:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں۔ تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے، لیکن ہم تلخی سے نہیں، مکالمے سے بات بڑھائیں گے۔ ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے، لیکن ثبوت کی روشنی۔ ہم ہر بات کریں گے، لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔
खोज रगों में जहर उतारने वालों की, बेगुनाहों का खून बहाने वालों की। अगवा की हो वारदात या फंदे पे झूल रही हो लाश, और कैसे रुकेंगे खवातीन की तरफ बढ़ते हाथ। पहुंचेंगे हवालात अब सब धोखेबाज। क्योंकि हम करेंगे इंकशाफ। देखिए प्रोग्राम इंकशाफ हफ्ता और एतवार की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा, जिससे चाहूं बादशाही वापस ले लूं। इसराफील और ये तेरा गुलाम, तो अल्लाह ताला फरमाएंगे जिब्रील और मीकाईल को मौत दे दे। आपको पता है कि हमारा ये अमल कबूल है या मरदूद है। अल्लाह चाहे तो कबूल कर ले, उसका एहसान है। वो रद्द कर दे, मरदूद कर दे, वो बेनियाज है। यहाँ खुद पड़े हुए हैं, यहाँ खैर पड़े हुए हैं, यहाँ मखलूक आ गई है, इसे फुरज के निकाल। अल्लाह की बारगाह से विक्ट्री स्टैंड के ऊपर खड़े होने के लिए 4 काम जरूरी है: ईमान, अमल सालेह, तबलीग का काम, सब्र। सरे बाजार नीलाम मेरे मौला, मखलूक की आह सुनने वाला कोई नहीं मेरे आका। बहुत ही दयानतदार और फर्शनाज ऑफिसर्स हैं। मैं उनसे दरख्वास्त कर रहा हूं, इन्हें इंसाफ मिलना चाहिए। रिकॉर्ड पर्चा हो चुका है, हकायक सामने हैं, इनके पास वीडियोस मौजूद हैं। इसको छोड़ देना, इसको बेटा, रिकॉर्ड मौजूद है। मैं खुद उनकी खिदमत में हाजिर होने के लिए तैयार हूं। मैंने फ़ोन किया क्योंकि जुमे का वक्त है, शायद वो वक्फा हो और जुमे की नमाज में हो। बेटा आप इसको करने दें, मुझे बात करने दें। यार क्या कर रहे हैं आप? मैं इनकी खिदमत में हाजिर होने को तैयार हूं ताकि इन्हें इंसाफ मिले। इनकी किसी के साथ दुश्मनी नहीं है, इनकी किसी के साथ लड़ाई नहीं है, इनका कभी किसी के साथ झगड़ा नहीं हुआ। पूरा इलाका, पूरा मोहल्ला, और ये बहुत से यहाँ हमारे चेयरमैन मौजूद हैं। इसके अलावा पूरी मुल्तान की ताजर बिरादरी इनकी गवाही देने को तैयार है कि ये शरीफ, दयानतदार और अच्छे लोग हैं। और एक नौजवान बच्चा बेहक कत्ल हुआ और बहुत से लोग जख्मी हुए। हम क्या चाहते हैं? हम किसी के खिलाफ नहीं हैं, हम किसी पर झूठी कार्रवाई के हक में नहीं हैं। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि इंसाफ हो और जो जिम्मेदारान हैं उन्हें करार वाक़ई सज़ा मिलनी चाहिए। अब जिसका बच्चा कत्ल हुआ है वो वालिद मौजूद हैं, ज़ख्मी हालत में है, और वहाँ की मकामी पुलिस उन पर तशद्दुद कर रही है, उनको डंडे मार रही है, उन्हें गिरबान से पकड़ रही है। ये कमाल है, ये ऐसा होता नहीं है, ऐसा होना नहीं चाहिए। तो मेरी यही मुल्तान की इंतज़ामिया से दरख्वास्त है कि इंसाफ कीजिए, और मैं इंशाअल्लाह ख़ुद भी इरादा रखता हूँ उनको जाके मिलने का। शाह महमूद कुरैशी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। आपने मुलाहिजा किया न्यूज़ स्टूडियो से फिल्म कितना है।